बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। अस्सलाम। आस्ट्रोलॉजी में अपने यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुश आमदीद करता हूँ। आज मैं लाया हूँ आपके लिए दिसंबर 23 का महीना आपके लिए कैसा गुजरेगा, कैसा रहेगा। और मैंने ये जो जायचे बनाए हैं इसमें मैंने 3 किस्म का इल्म इस्तेमाल किया है और 3 किस्म के मैंने जायचे बनाए, तब जाके मैं आपको छोटे छोटे रोज़मर्रा के मामलात बताने के काबिल हुआ। 3 किस्म के इल्म के जो मैं जायचे बनाता हूँ, इनमें नंबर 1 है एस्ट्रोलॉजी, जिसे आप सितारों का इल्म कहते हैं। दूसरा है इल्म रमल, जो हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम पर अल्लाह पाक ने नाज़िल फरमाया था। हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम अल्लाह पाक के प्यारे नबी थे। और तीसरा इल्म है इल्म जफर। मैं इन तीनों इल्मों को मिलाकर, तीनों के जायचे बनाकर, तब ये मैं आपको सारे मामलात आपको बताता हूँ। और किसी भी भाई बहन, किसी को कोई मुझसे काम हो, मुझसे जायचा बनाना हो या मुझसे मशवरा लेना हो किसी भी बात का, तो मैं फ्री में आपको मशवरा दूंगा। कोई इसकी चार्जिंग नहीं है। ये हमने अपने सब्सक्राइबर के लिए ये फ्री में पैकेज रखा हुआ है कि कोई भी हमसे कोई भी सवाल कर सकता है। कोई भी किसी को मुश्किल हो, फैसला नहीं कर पा रहा कि मैं क्या करूं और मुझे क्या करना चाहिए इस मामले में, शादी के मामले में, जायदाद के मामले में, किसी दुनिया के जो भी आपके मसाल हों, हर किस्म के मैं आपको इसका इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक के हुक्म से जवाब दूंगा। और मेरा नीचे दिया हुआ नंबर है, व्हाट्सअप नंबर है, इस पर आप मुझे रब्ता कर सकते हैं मुझसे। मैं आपसे छोटी सी इल्तिजा करना चाहता हूँ कि हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने करीबी दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ। और बेल के आइकन के लाल वाले बटन पर जाकर वहाँ क्लिक करें, ऑल पर क्लिक करें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो अब हम शुरू करते हैं बुर्ज मीज़ान वालों का, कि बुर्ज मीज़ान वाले इनका दिसंबर का महीना कैसा गुजरेगा। जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ, तारीख पैदाश कन्फर्म नहीं, याद नहीं, तो वो अपने नाम का पहला हर्फ देखें। अगर किसी का नाम का पहला हर्फ रे, ते या तुए से शुरू होता है, इंग्लिश में हम इसको आर और टी यह कह सकते हैं। जिनके नाम आर और टी से शुरू होते हैं वो इस बुर्ज मीज़ान को देखें। तो अब हम शुरू करते हैं। बुर्ज मीज़ान वाले इस महीने की जो शुरुआत होगी वो कुछ फ़िक्रमंदी से शुरू होगी। इन फ़िक्रमंदियों में कुछ जो मामलात होंगे, इनके कुछ करीबी रिश्तेदार होंगे, जैसे बहन भाई, कुछ ऐसे मामलात, इनकी वजह से भी आपको फ़िक्रमंदी होगी। इसके अलावा का कोई शरीक हयात, या इसके अलावा आपके कुछ दोस्त और आपके कुछ आपके जो बच्चे हैं, इनकी वजह से भी कुछ ऐसे मामला दिखाई दे रहे हैं कि इस महीने आपको कुछ ये इनकी तरफ से कुछ परेशानी दिखाई दे रही है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको वो जो परेशानी हो तो इसका मकसद है वहाँ से आपको नुकसान पहुँच रहा है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। नुकसान की बात भी नहीं होगी, लेकिन फिर भी कोई ऐसी बात होगी जिसकी वजह से आपके ज़हन में कुछ सवाल आते होंगे अपने बच्चों के मुतल्लिक़, अपने करीबी रिश्तेदारों के मुतल्लिक़, अपने इज़्दिवाजी शौहर या बीवी के बारे में। तो आपको अपने दुश्मनों से कुछ इस महीने अदावत होती हुई दिखाई दे रही है और आपको इस महीने फ़ायदा होगा अपने भाइयों से, अपने करीबी रिश्तेदारों से। आपको महीने की शुरुआत में आपको फ़ायदा होगा, लेकिन वो आगे चलकर इनसे जो आपको फ़ायदा हुआ था वो कुछ कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। मकसद वो फिर फ़ायदा नहीं होगा, उसे कुछ अनबन या कुछ ऐसे मामला भी हो सकते हैं करीबी रिश्तेदारों से। लेकिन 15 तारीख के बाद और आपको हुसूल इमलाक भी हो सकती है। इमलाक का मकसद है आपको जायदाद भी आपको मिल सकती है। अगर आप जायदाद लेना चाहें या कहीं से हासिल करना चाहते हैं तो वो आपको इस महीने अल्लाह पाक के हुक्म से वो आपको जायदाद मिल सकती है। और एक ऐसा भी आदमी दिखाई दे रहा है कि वो आपके पास आएगा और वो कुछ तनाज़ा, मकसद अनबन या झगड़े के ऐसे कुछ मामला को उठाएगा जिससे आपको कुछ परेशानी हो। इसीलिए पहले से आप एहतियात कर दें उसी आदमी से जो आपके पास इस महीने आने वाला है। वो किसी अच्छे मकसद के लिए नहीं आएगा बल्कि तनाज़े के लिए आएगा। और एक औरत भी आपसे मिलने को आ सकती है और आपको तोहफे भी इस महीने मिल सकते हैं। आपको इस महीने फ़ायदे मिलेंगे, आपको अपने बच्चों की तरफ से भी खुशी मिलेगी, लेकिन वो
ایک پریشانی کچھ ایسی باتیں ضرور ہوں گی اپنے بچوں سے، وہ الگ اپنی جگہ ہے، لیکن آپ کو اپنے بچوں سے وہاں سے بھی خوشی ملے گی، اور جس سے آپ محبت کرتے ہیں، جسے آپ چاہتے ہیں، وہاں سے بھی آپ کو اس مہینے فائدہ ملے گا، اور وہاں سے آپ کو ریسپانس اچھا ملے گا۔ اور 15 تاریخ کے بعد تو اس میں ڈبل فائدہ ہوگا، بچوں سے بھی آپ کو جو خوشی ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے وہ بھی ڈبل ہو جائے گی، جسے آپ پیار کرتے ہیں، وہاں سے بھی آپ کو جو خوشی ملتی ہے وہ بھی آپ کی ڈبل ہو جائے گی۔ اور جو گھریلو معاملات تھے، کچھ بیوی کے ساتھ، کچھ شوہر کے ساتھ، ان میں بھی مہینے کے اینڈ میں 15-20 تاریخ کے بعد معاملات اچھے ہو جائیں گے اور خوشگوار ہو جائیں گے۔ چوری شدہ مال، اگر آپ کا مال کبھی کسی نے چوری کر لیا ہے تو وہ آپ کو اس مہینے اللہ پاک کے حکم سے آپ کو واپس ملے گا۔ اور جس کو کوئی بیماری ہے، کچھ ایسے معاملات ہیں تو اس میں کچھ شدت آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، کیونکہ مرض کا جو ایسے آدمی ہیں جن کی صحت زیادہ خراب ہے تو وہ اس مہینے ان کی کچھ صحت اور زیادہ کچھ بگڑتی ہوئی معلوم ہو رہی ہے، اس لیے کچھ احتیاط سے کام لینا چاہیے۔ اور اگر آپ نکاح شادی کرنا چاہتے ہیں تو اس میں آپ کو دیری لگے گی، کیونکہ اس میں کچھ ایسی رکاوٹیں آ سکتی ہیں کہ کچھ جو آپ کی شادی ہونے والی ہے یا شادی کے معاملات ہیں، کچھ آگے کچھ پیچھے ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، لیکن وہ ہوں گے ضرور۔ شراکتی معاملات میں بھی آپ کو اس مہینے دیری لگے گی، وہ جو آپ نے کسی کے ساتھ شرکت یا بزنس پارٹنر کے لیے سوچ رہے ہیں تو وہ اس مہینے نہیں ہو سکے گی۔ اور اگر آپ نے کہیں عدالت میں کوئی ایسا معاملہ رکھا ہوا ہے آپ کی جائیداد کے متعلق جو آپ کو ملنے والی ہے شیئر کے طور پر، تو اس میں آپ کو اس مہینے کامیابی ملے گی، وہ آپ کو مال ملے گا، جو آپ کی جائیداد ہے، کچھ بھی شیئر ہے جو وہ آپ کا اس مہینے مل سکتا ہے۔ اور کچھ دوستوں سے آپ کا اس مہینے تنازع ہوتا ہوا دکھائی دے رہے ہیں، کچھ دوست آپ سے ہوں گے، کچھ ایسے معاملات دکھائی دے رہے ہیں، کچھ بگڑے ہوئے حساب سے کچھ ایسے تنازع والی حالت پیدا ہو سکتی ہے۔ اور دور کا سفر آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا، تو دور جا رہے ہیں تو کسی دور کی سٹی میں، دوسرے ممالک میں، کسی ایسے سمجھے 20-30 کلومیٹر سے اور زیادہ دور، اس کو ہم دور کہتے ہیں، اور جو 20 کلومیٹر کے اندر ہوتی ہیں اسے ہم کہتے ہیں قریب کا سفر۔ 30-40 کلومیٹر کے بعد جو بھی ہوگا آپ کا ایسے سمجھے کہ دور کے سفر میں شمار کیا جائے گا۔ قریب کا سفر آپ کا اس ہفتے ماننے کا مقصد ہے کہ اس ہفتے آپ کے قریب کے سفر میں آنا جانا کچھ کم رہے گا، اور بھائیوں بہنوں سے، قریبی رشتہ داروں سے آپ کو اس مہینے فائدہ ملے گا۔ اور کچھ آپ کو خواب جو آئیں گے اس مہینے میں وہ کچھ خوفناک خواب ہوں گے، کچھ ایسے ڈراؤنے خواب آپ کو آ سکتے ہیں۔ آپ کا تفرقہ دور ہوگا اپنے افسروں سے، تفرقہ کا مقصد جو ان سے کچھ آپ کی اپنے افسروں سے، بزرگوں سے، بڑوں سے، اپنی والدہ سے کچھ جو آپ کے دل میں کچھ تفرقہ ہوا تھا، ایسے حالات ہوئے تھے جو آپ کے لیے پریشانی کا باعث ہوں، تو اس مہینے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک کے حکم سے وہ آپ کے دور ہو جائیں گے، اور افسروں سے بھی آپ کو اس مہینے فائدہ ملے گا۔ اور کچھ اس مہینے ایسا بھی دکھائی دے رہا ہے کہ آپ کی کچھ عزت میں کچھ آپ ایسا محسوس کریں گے کہ ہماری وہ جو پہلے والی عزت ہے جہاں ہم جاتے ہیں وہاں ہمیں عزت ملتی ہے، ایسی ابھی ہمیں ملتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی، کچھ عزت کے معاملے میں آپ کے کچھ شان و مان میں کچھ کمی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ تو آپ کے حصول امید، مقصد جو آپ حصول کرنا چاہتے ہیں اور جو آپ کی امیدیں ہیں وہ آپ کی پوری ہوں گی آپ کے دوستوں سے۔ اور اگر آپ مال ملکیت کچھ جمع کرنا چاہتے ہیں تو اس میں ابھی کچھ دیر لگے گی، ابھی وہ جمع نہیں ہو سکے گی۔ اور آپ اس مہینے کچھ دشمن سے احتیاط کریں، کیونکہ کچھ دشمن ایسے ہیں جو آپ کو زیادہ سے زیادہ نقصان پہنچاتے ہوئے مجھے دکھائی دے رہے ہیں، اس لیے آپ اللہ پاک سے استغفار کریں اور اللہ پاک سے دعا مانگیں، اور استغفار اس مہینے زیادہ سے زیادہ پڑھیں تاکہ اللہ پاک آپ پر احسان کرے، اور آپ کی وجہ سے ہم پر بھی احسان کرے۔ اور استغفار ہمیں پڑھنا چاہیے، اور خاص کر کے برج میزان والوں کو اس مہینے استغفار پڑھنے کی زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ دشمن کے جو وار ہوں گے، جو آپ پر خفیہ طریقے سے حملے ہوں گے، وہ استغفار پڑھنے سے اللہ پاک کے حکم سے ختم ہو جائیں گے۔ اور اگر کوئی آدمی آپ کا گمشدہ ہو گیا ہے جسے آپ ڈھونڈ رہے ہیں، کسی بھی برج میزان والوں کا کوئی قریبی رشتہ دار کوئی ایسا، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس مہینے واپس آئے گا وہ اللہ پاک کے حکم سے۔ تلف شدہ مال آپ کو واپس ملے گا،
मकसद तलब शुदा इसको हम कहते हैं। किसी ने अगर आपसे कोई ज़बरदस्ती कोई माल आपसे छीना है, कोई चीज़ आपसे छीन कर ले गया है, तो वो भी आपको इस महीने वापस मिलती हुई दिखाई दे रही है। और सेहत और सलामती होगी आपकी इस महीने। आपके ज़्यादा से ज़्यादा जो आपके मक़ासद हैं, जो आपकी मुरादें हैं, वो अल्लाह पाक के हुक्म से पूरी होगी। और इस महीने माल मिलने की भी दलील दिखाई दे रही है। कोई आपको कहीं से पैसा कुछ ऐसे ज़्यादा से ज़्यादा कुछ पैसे मिलते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। और जो हमने बुर्ज मीज़ान वालों का मजमुआ निकाला है, वो मजमुआ ये है कि आपको दूर दराज सफ़र से फ़ायदा मिलेगा। एक तो ये दूर दराज किसी दूसरे सिटी, दूसरी कंट्रीज़ में आ सकती है, वहाँ से आपको फ़ायदा मिलेगा। और सफ़र से आपको माल मिलेगा। सफ़र से मकसद कहीं आप जाएंगे, वहाँ से आपको माल मिलेगा, पैसे मिलेगा, आपके मकासद हल होंगे, लेकिन सफ़र से। तो ये हैं हालात बुर्ज मीज़ान वालों के। तो अब हम आपसे इजाज़त भी मांगते हैं, जाते जाते आपसे ये छोटी सी आजिज़ाना इल्तिजा भी करते हैं कि हमारे इस चैनल को आप बराए करम सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों, अपने करीबी रिश्तेदारों के साथ, ताकि हमारी हिम्मत अफजाई हो जाए। तो अब हम आपसे इजाज़त मांगते हैं। आप अस्सलाम वालेकुम।